Myself, Muzaffar Nabi, General Secretary, Employee Joint Action Committee, or Jammu and Kashmir. This press conference is regarding the issues raised by all Jammu and Kashmir College Lecturers Association. देखिए, ये जो कॉलेज लेक्चरर्स है ये हमारी सोसाइटी का एक क्रीम है। ये स्कॉलर्स हैं, ये डॉक्टर्स हैं, ये पीएचडी होल्डर्स हैं और इनकी जो टोटल स्ट्रेंथ है वो 2000 के आसपास है। मुख्तलिफ कॉलेजों में ये काम करते हैं। जम्मू एंड कश्मीर के जितने भी बड़े नामवर कॉलेज हैं, जिन कॉलेज से आज तक हमारे आईएएस केएस ऑफिसर्स, डॉक्टर्स, साइंटिस्ट्स और बाकी लोग निकल चुके हैं, है कि आज तक गवर्नमेंट ने इनकी डिमांड्स को इन पे गौर नहीं किया है। आज तक इनका कोई हल नहीं ढूंढा है। इनकी जो पहली डिमांड रहेगी वो है इनकी जो सैलरी इस वक्त जो पर महीना मिलती है, और साथ ही साथ मैं बता दूं पोस्टिंग, इनकी पोस्टिंग का जहां तक सवाल है, राजौरी वाले की पोस्टिंग इस्लामाबाद में है, इस्लामाबाद वाले की पोस्टिंग बारामूला में है, बारामूला वाले की पोस्टिंग कुपवाड़ा में है। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि ये जो हमारे लेक्चरर साहिबान हैं, इन्होंने इस डिपार्टमेंट को जो है आज तक 8 से 9 से 10 साल, किसी ने 5 साल, किसी ने 2 साल दिए हैं। और मैक्सिमम लोग इनमें जो है अब इस एज पे आ चुके हैं जहाँ पे वो बिल्कुल ओल्ड एज है। अब इनका किसी और डिपार्टमेंट में फिट होना नामुमकिन है। उन बच्चों का जो फ्यूचर है वो डायरेक्टली इनके साथ लिंक्ड है, और उन बच्चों का फ्यूचर भी इस वक्त डार्कनेस में है, बिकॉज उनके जो टीचर्स हैं जो उनको पढ़ाते हैं इतनी मेहनत, इतनी लगन के साथ, उनका जो बिल्कुल उनके साथ नाइंसाफी हो रही है पिछले 10 सालों से। कल ही मैं उमर अब्दुल्ला साहब का एक बयान सुन रहा था। उमर अब्दुल्ला साहब ने असेंबली में उठ के अपने जो मेंबर्स हैं, एमएलएज, जिनको हम जैसे लोगों ने असेंबली तक पहुंचाया है, और उमर अब्दुल्ला साहब ने उनको एश्योर किया कि बोला आई एम वेरी मच सीरियस, मैं बहुत सीरियस हूं आपकी तनख्वाहें बढ़ाने में, और मैं चाहता हूं कि कोई ऐसा मैकेनिज्म बने कि हर 5 साल के बाद आपकी सैलरीज को जो है ऑटोमेटिकली बढ़ाया जाए 5 साल के बाद, कि इसमें और कोई मेहनत ना करनी पड़े। अगर हम जम्मू एंड कश्मीर के इस खास युवा की, इस एसेट की बात करेंगे और यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख के युवा की बात करेंगे, सेम कॉलेजेस में पढ़ाते हैं लद्दाख में लोग, सेम डिग्रीज लेके, सेम करिकुलर है, सेम जॉब प्रोफाइल है, लेकिन वो 57,700 रुपया पर महीना इस वक्त उजरत लेते हैं, जबकि ये 28,000 रुपये पे काम करते हैं। तो हमारी जो पहली डिमांड रहेगी वो डिमांड रहेगी कि इनकी जो सैलरी है वो एज पर यूजीसी नॉर्म्स को अगर आप लेंगे सर, उसमें अगर आप जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी में देखेंगे 80,000 से ज्यादा होगी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में देखेंगे 1 लाख से ज्यादा होगी, बाकी स्टेट्स में देखेंगे सर बिल्कुल यूजीसी नॉर्म्स के मुताबिक सैलरी मिलती है। डिमांड रहेगी वो है कंटिन्यूएशन ऑफ देयर सर्विसेज एज पर SO 364 ऑफ 2020। जैसे हमारे, अगर मैं आपको मिसाल दूं, जो हमारा हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उस डिपार्टमेंट पे ये एसओ लागू है। वहां पे उनकी सर्विसेज जो है, जो वहां पे हमारे वहां पे एप्लीकेंट्स होते हैं, जो काम करने वाले डॉक्टर्स होते हैं, उन पे ये एसओ लागू है। वो बिल्कुल उनकी सर्विसेज को कंटिन्यू किया जाता है। ये इनकी साथ साथ में एक और बात बता दूं कि अगर ये से इस सेशन में काम कर रहे होते हैं किसी कॉलेज में 2-3 साल के बाद, लेकिन अगले साल का इनको पता होता ही नहीं है कि इनको अगले साल कंटिन्यू किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो कुल मिला के बात यह है कि इनको एक जॉब इनसिक्योरिटी है जिसको सिक्योर करने की जरूरत है। और 3 की बात करेंगे तो इनको एडहॉक लेक्चरर्स बोला करते थे। तो आते आते 2024 में इनका जो नॉमेनक्लेचर है वो नीड बेस्ड एकेडमिक अरेंजमेंट पे आ गया, जो बिल्कुल कहीं एग्जिस्ट ही नहीं करता है। और साथ ही साथ और एक अनफॉर्चुनेट बात बता दूं मैं, हर 6 महीने के बाद इनके लिए जो रिक्रूटमेंट रूल्स है उनमें तरमीम की जाती है, सख्त से सख्त बनाया जाता है इनको। तो कौन सा गुनाह किया है इन्होंने? डिग्रियां हासिल की है, अपना खून बहाया, अपना पसीना बहाया है, तो इन्होंने इतनी मेहनत करके आपके बच्चों को पढ़ाते हैं। आपके बच्चों का जो फ्यूचर है, हमारी पूरी सोसाइटी का जो फ्यूचर है, इन्हीं पे निर्भर है, उस फ्यूचर का इन्हीं पे दारोमदार है। तो खुदा करे, खुदारा आपसे ये रिक्वेस्ट है,
آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کی طرف غور کریں. وی ہیو آلریڈی گیون آور سپورٹ, وی ہیو ایکسٹینڈیڈ آور فل سپورٹ ٹو دیم. ان کی جو پین ڈاؤن اسٹرائک ہے اس کو ہم رائٹ فرام دا فرسٹ ڈے سے ان کو سپورٹ کرتے آ رہے ہیں, اور ہم ان کے سپورٹ میں اگر ضرورت پڑی تو بالکل جو 4.5 لاکھ ملازم ہیں, کیونکہ وہ 4.5 لاکھ ملازموں کے بچے بھی انہی کالجز میں پڑھتے ہیں جہاں پہ یہ پڑھاتے ہیں. پہلے تو ہم جموں کشمیر کالج کنٹریکچوئلسٹ فریٹرنیٹی کی طرف سے آپ سبھی صحافیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں تعاون کیا اور اس معاملے میں آپ ہماری رائے سن رہے ہیں. میں بالترتیب آپ کو 2-3 ڈیمانڈز جو ہماری ہیں وہ بتاؤں گا, اور یہ وجوہات بھی کہ ہم کیوں وہ تقاضے کر رہے ہیں. سب سے پہلی جو بات ہے اسی میں آپ کے سوال کا بھی جواب آئے گا. سب سے پہلی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم سیلری ہائیک کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اور یہ کیوں ہم چاہتے کرتے ہیں, یہاں پہ ایکسپیرینس مانگتے ہیں, اور جو ایکسپیرینس ہمیں ملتی ہے, جو نومن کلچر ہمارا ہے, اول تو یہ کہ وہ ان گائیڈ لائنس یا ان رولس کو فالو نہیں کرتا جو یو جی سی نارمس ہیں, سب سے پہلی بات. اور دوسری یہ کہ جو ہمیں سیلری ملتی ہے وہ بیسک سیلری نہیں ہوتی. ان کی پہلی ڈیمانڈ ہوتی ہے, یعنی کہ باہر کسی بھی یونیورسٹی یا کالج میں اپلائی کرنے کے لیے ہمارے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ ہماری سیلری جو ہے وہ بیسک ہو, بیسک سیلری. تو سب سے پہلی ڈیمانڈ جو ہماری ہے بیسک سیلری, وہ اسی لیے تاکہ ہمیں باہر یونیورسٹی اور کالج میں پڑھانے کا موقع ملے. یہ تو اول پہلی بات ہوگی. اور دوسری جو بات ہے وہ یہ کہ ہمیں ونٹر اور سمر ویکیشنز کی اجرت نہیں ملتی ہے, یعنی کہ پورا سال جو ہے, پورا ٹینور پورے ایئر کا ہمیں نہیں ملتا ہے. اور جس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ باقی ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن میں کو ریکریٹ کرتے ہیں, اب ہمیں یو جی سی نارمز کے تحت کرتے ہیں, لیکن وہ رول ہمارے لیے بھی ٹھیک ہے. تو ضابطہ یہ ہے کہ وہاں وہ 5 سال کے لیے ان کو ریکریٹ کرتے ہیں, پہلی بات. اور دوسری, ان کی جو سیلری ہوتی ہے وہ اوور 65,000 ہوتی ہے. اب دیکھیے کہ جو تفاوت ہے, جو فرق ہے, کہ ہائر ایجوکیشن جو سسٹم ہے, جو کہ ہم کالج کنٹریکچوئلس کی بدولت ہی آپ سب جانتے ہیں کہ چلتا ہے, تو یہاں پر جس طرح کی ذہنی اذیت اور جس طرح کی معاشی پریشانی اور بحران میں ہمیں مبتلا کیا جاتا ہے, اس کے اثرات ہمارے معاشرے پہ کیا پڑ رہے ہیں, اور خاص طور پر اس یوتھ پہ کیا پڑ رہا ہے. تو یہ جو بنیادی فرق ہم چاہتے ہیں کہ نہ ہو. ہماری سیلری ہائک ہو, ٹھیک ہے, ہماری کنٹینیوشن ہو, اور جس طرح سے آپ ہیلتھ ایجوکیشن میں کنٹریکٹرز کو ریکریٹ کرتے ہیں, ان کو 5 سال تک لیتے ہیں, ہمیں بھی 5 سال تک دیجیے. اور دوسری بات, یہ سب سے بنیادی چیز جو ہے, ساری ڈیمانڈس کو سنیں. اب دیکھیے کہ آپ نے جب بنیادی سوال مجھ سے پہلے ابتدا میں سوال پوچھا تھا عمر عبداللہ صاحب کی حکومت کے حوالے سے, تو جس وقت یو ٹی لداخ نے یہ فیصلہ لیا تھا کہ ہم بیسک سیلری دیں گے اپنے کنٹریکٹرز کو, اس وقت سرکار نہیں بنی تھی, عمر عبداللہ صاحب کی سرکار نہیں بنی تھی. تو عمر عبداللہ صاحب نے ٹویٹ کیا تھا, بلکہ انہوں نے نہیں, سبھی اسٹیک ہولڈرز نے, جتنے بھی ہمارے کشمیر کے اور باہر کے بھی جتنے بھی بیوروکریٹس ہیں, جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, جو مین اسٹریم پالیٹیشینس ہیں, کم و بیش سبھی نے ٹویٹ کیا تھا, اور یہ ڈیمانڈ کی تھی, یہ تقاضا کیا تھا کہ کشمیر میں بھی, کشمیر کے کنٹریکچوئلز کے ساتھ بھی ایسا ہونا چاہیے, ان کو بھی یہ حق ملنا چاہیے. لیکن سرکار میں آنے کے بعد عمر عبداللہ صاحب کہاں ہیں, اور اس وقت ہم مجبور ہیں کہ ہم آپ کے سامنے, ورنہ یہ ضرورت ہی نہیں پڑتی, ہم نہیں چاہتے کہ ہم یہاں آئیں جب تک ہماری ڈیمانڈز پوری. دیکھیے کہ حال ہی میں جو ایجیٹیشن ہوئی, جو ڈیلی ویجرز کی جانب سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی کہ ان کے مسائل کو دیکھا جائے, سنا جائے. ہمارے لیے بھی ایسا ہو کہ ہمارے مسائل کو سنا جائے, ہمارے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں, نمائندے ہیں, وہ جا کر اسٹیک ہولڈر سے بات کریں گے, سرکار سے بات کریں گے, جو جینوئن ڈیمانڈس ہماری وہ پوری, بس.